हिम्मत ताकत बहादुरी का सितारा भी आज आपका बड़े अपने अरूज पर जा रहा है। जब ये अरूज पर हो तो आप भरपूर ज़िंदगी को एंजॉय करें। इनकी इब्तदा आप करें दरूद पाक से और दोस्तों के साथ मिलकर वक्त गुजारें, अपनी फैमिली के साथ वक्त गुजारें, क्योंकि आज के दिन सैयारों की पोजीशन बहुत बेहतरीन है। आपके जायचे में सफ़र भी कर सकते हैं और दोस्त अहबाब को आप मदऊ कर सकते हैं अपने घर में और इनवाइट कर सकते हैं और भरपूर तरीके से इंजॉय कर सकते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद व आले मोहम्मद बेअददिल मुज़म्मिल वल खसाइस। नाज़रीन TRTV अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, फरवरी का पहला हफ्ता और ये हफ्ता कैसा रहेगा उसके साथ हम आपके सामने हाजिर हैं। और सबसे पहले है इस्लामी याददाश्त। इस्लामी याददाश्त फरवरी का जो ही महीना शुरू होगा और ये पहला हफ्ता है, तो इसमें 2 शाबान है और 2 शाबान को के रोज़े फ़र्ज़ हुए रमज़ानुल मुबारक है। इसी तरीके से 3 शाबान है और 3 शाबान को मिलाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है और 4 शाबान को मिलाद है मिलाद मसूद हज़रत अब्बास का और 7 शाबान को है मिलाद शहज़ादा कासिम का। तो ये इस हफ्ते की अहम मालूमात थी, इस्लामी याददाश्त थी। और इसके बाद हम सितारों की पोजीशन देखते हैं। तो इस हफ्ते में जो सितारा है कमर है बुर्ज हौत में, जो कि ज़वाल की कंडीशन में है। अब शम्स जो है वो बुर्ज दलाव में है, ये इसके लिए हजीज़ी बुर्ज है, यानी कि ये भी नहस तरीन बुर्ज है। अतारुद बुर्ज दलाव में है, शम्स के साथ है, तो ये इसके लिए मसावी बुर्ज है। इसी तरीके से सैयारा ज़ोहरा बुर्ज हौद में है, तो ये इसके लिए शर्फी बुर्ज है, यानी कि ये शर्फी कुव्वतों और पावर में है। सैयारा मरीख बुर्ज सरतान में है और ये रजई हालत में है, इसके लिए हाबूदी बुर्ज है, लिहाजा ये नहस है और नेगेटिव एनर्जी दे रहा है। मुश्तरी भी बुर्ज जूजा में है और यहाँ पर भी वबाल याफ्ता है, यानी कि नहस है और रिज्जत की हालत में है, तो ये भी इसके लिए अच्छा नहीं है। ज़ोहर जो है बुर्ज हौत में है और ये यहाँ पर फराह की हालत में, यानी 7 कुव्वत में। अब हम चलते हैं कि ये हफ्ता आपका कैसा रहेगा। 1 फरवरी इस हफ्ते को जिस वक्त हमने आपका जायचा तशहीद किया, तो सबसे पहले बुर्ज हमल के लिए हमने जायचा बनाया और यहाँ पर हमने देखा कि आपके सितारे सैयारे किस कंडीशन में, किस हालत में है। तो हमारी जब नज़र गई और आपके बुर्ज के हाकिम सैयारा मरीख पर, तो हम देखते हैं कि वो बुर्ज सरतान में है, रिज्जत की हालत में है और नहस कुव्वत नेगेटिव एनर्जी दे रहा है, मार्स यानी कि। तो यहाँ पर आपको अपने बुर्ज से मुताबिक सदका ज़रूर देना चाहिए। सबसे अहम बात तो ये हो गई। और बहन भाइयों से ताल्लुकात आपके कुछ अच्छे ना रहेंगे और ख़ास तौर से वालदा की सेहत का ख्याल रखें, तो हमली अफराद के लिए, एरीज़ के लिए बहुत अच्छा होगा। 1 फरवरी को हमने एक जायचा बनाया 1 फरवरी का और इसमें देखा कि आपके सितारे सैयारे किस कंडीशन में है। तो सबसे पहले तो यह है कि आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा यानी मार्स जो है आपके बुर्ज के मामलात को कंट्रोल करता है, तो वो कमर के साथ एक अच्छे एंगल बना रहा है और ट्राइन बना रहा है। तो इसके तहत आप बहन भाइयों से मुलाकात कर सकते हैं, इख्तलाफात को दूर कर सकते हैं, आप में एक अच्छी तबीयत का माहौल रहेगा और आपकी जहनी सलाहियतें बेहतर रहेंगी। इसी तरह से बुज़ुर्गों की खिदमत करें, चूँकि कमर का और ज़ोहल के साथ जब किरान है इसी दिन है 1 फरवरी को, तो ये आपके लिए एक खुश आइन और अच्छा दिन हो सकता है। 2 फरवरी को हम देखते हैं कि सैयारा कमर जो है वो बुर्ज हमल में दाखिल हो रहा है, यानी कि आठी के बुर्ज में आ रहा है और यहाँ पर ये मुस्बत मसावी कुव्वत दे रहा है। और इसके अलावा 3 एंगल ऐसे बन रहे हैं जो कि आपकी फेवर में जा रहे हैं सैयारगान के दरमियान में। तो इसमें अतारुद का कमर के साथ है, एक एंगल बन रहा है और इसी तरीके से ज़ोहरा का किरान है कमर के साथ, तो ये भी अच्छा एंगल है। तो लिहाजा आप इंजॉय करें आज के दिन को भी। 3 फरवरी सोमवार का दिन है और ये दिन भी आपके लिए लकी साबित हो सकता है। वजह उसकी है कि यहाँ पर भी हम देखते हैं कि 3 एंगल आपके पॉजिटिव एनर्जी दे रहे हैं। जब ये पॉजिटिव एनर्जी दे रहे हैं तो हर काम को आप बेहतर तरीके से अंजाम दे सकते हैं और ख़ास तौर से बहन भाइयों से मुलाकात के लिए ये वक्त दिन अच्छा है। अगर कोई इख्तलाफात हैं तो उन्हें दूर कर दें। दोस्तों के साथ इख्तलाफात हैं तो आप आज के दिन उसे भी दूर कर सकते हैं। अब 4 फरवरी है और ये मंगल का दिन है। एक बहुत अच्छी अलामत ये है कि सैयारा मुश्तरी जो कि गुज़िश्ता कई माह से नेगेटिव एनर्जी दे रहा था, वो आज के दिन पॉजिटिव हो रहा है।
जब वो पॉजिटिव हो रहा है और ये बुर्ज जोज़ा में जेमिनी में हो रहा है, तो आप ताल्लुकात को मज़ीद बेहतर बना सकता है। इनामी स्कीमों में हिस्सा लेने के लिए ये अच्छे अय्याम हैं। और आज के दिन से शर्फ़ कमर भी है, यानी कि आप देखते हैं कि बुर्ज सौर में सैयारा कमर का दाखिला है, तो यहाँ पर ये अपनी शर्फ़ी क़ुव्वतें दे रहा है, माली लेन देन में कामयाबी है और दीगर बहुत सारे फ़ायदे आपको देता हुआ नज़र आ रहा है। 5 फरवरी बुध का दिन है। ये दिन आपके मिले जुले असरात को ज़ाहिर करेगा, कुछ नेगेटिव कुछ पॉजिटिव क़ुव्वतें हैं। फर्स्ट यानी कि दिन के पहले हिस्से में आपको कुछ नेगेटिव एनर्जी मिल रही है, लिहाजा आप मोहतात रहें, और दिन के दूसरे हिस्से में आपको पॉजिटिव एनर्जी मिल रही है। 6 फरवरी जुमेरात का दिन है और यहाँ पर सैयारा कमर बुर्ज चेंज कर रहा है जोज़ा में, जो कि आपके ताल्लुकात को मामलात को बेहतरी की तरफ लेकर आएगा और दीगर आपके जो बिगड़े हुए काम थे उनको सुधारने की तरफ इशारा दे रहा है। 7 फरवरी जुम्मतुल मुबारक है और यहाँ पर भी कुछ हमें पॉजिटिव एनर्जी मिल रही है। 3 सैयारगान और जिसमें कि शम्स है, ज़ुहल है और उसके अलावा अतारुद है और फिर चौथा भी है और वो है मुश्तरी। ये सब एक पॉजिटिव एनर्जी दे रहे हैं और यहाँ पर आपके मामलात पहले से बेहतरीन होते हुए हमें नज़र आ रहे हैं। गोया कि ये हफ्ता आपके लिए मुबारक साबित हो सकता है बुर्ज हमल वालों के लिए। बुर्ज सौरी यानी कि आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा होता है सैयारा ज़ोहरा, और ज़ोहरा की कंडीशन हम देखते हैं ज़ायचे में किन हालात और किन मामलात से गुजर रहा है। तो सबसे पहले हम ज़ोहरा को देखते हैं कि किस बुर्ज में आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा है इस हफ्ते में। तो ये है जनाब बुर्ज हौत यानी पाइसिस में, और ये शर्फी खाना है इसका, और यहाँ पर जब ये शर्फी खाना में हो तो आपको पॉजिटिव एनर्जी दे रहा है। लिहाजा बुर्ज सौर और टॉरस वालों के लिए ये बेहतरीन हफ्ता साबित हो सकता है। और सबसे पहले हम देखते हैं 1 फरवरी और हफ्ते का दिन है। यहाँ पर हमें देखते हैं हम कि सैयारा ज़ुहल के साथ कमर का एक किरान है और ये पॉजिटिव एनर्जी दे रहा है और ये इसी बुर्ज में यानी पाइसिस में है, तो लिहाजा आपको ये बहुत सारी अच्छी अलामात देगा और ये दिन आपके लिए बहुत बेहतर साबित हो सकता है। अब 2 फरवरी एतवार का दिन है और सैयारा कमर जब दाखिल होगा पाइसिस से एरीस में, तो यहाँ पर भी आपको पॉजिटिव एनर्जी देगा। और फिर एक अहम बात यह है कि कमर यहाँ दाखिले के बाद आपके बुर्ज के साथ एक मिलकर एक अच्छा तासुर दे रहा है, यानी कि आज का दिन भी आपके लिए बड़ा लकी साबित हो सकता है। 3 फरवरी और सोमवार का दिन है। सोमवार के दिन एक 3 ऐसे एंगल बन रहे हैं आसमान पर, 3 ऐसे ट्राइन बन रहे हैं कि जो आपको पॉजिटिव एनर्जी दे रहे हैं। बहन भाइयों से रिश्ते के लिए आपको फुल सपोर्ट करते हैं, अजीज़ अकारिब से ताल्लुकात बेहतर करने के लिए इशारा दे रहे हैं, और इसी तरीके से आपके वो मामला जो कि पिछले दिनों बिगड़ चुके थे अब आप उनको बेहतर कर सकते हैं। तो ये 3 फरवरी को मुमकिन है सोमवार के दिन। फिर इसके बाद आपका बहुत लकी दिन आ जाता है और वो दिन है इस हफ्ते का बेहतरीन दिन 4 फरवरी। 4 फरवरी मंगल का दिन है एक, और इस दिन आपको 3-4 अच्छी खबरें मिल रही हैं। सैयारा मुश्तरी यानी कि जुपिटर, जो कि गुज़िश्ता कई माह से अपने गर्दिशी अय्याम में था, वो अब गर्दिश से बाहर निकल रहा है आज के दिन, और वो पॉजिटिव एनर्जी देना शुरू हो रहा है लकी स्कीमों के लिए, इलेक्ट्रॉनिक सी अशिया की ख़रीदारी के लिए। और फिर दूसरा ये कि आपके बुर्ज का जो हाकिम सैयारा है, यानी कि आपके बुर्ज के तमाम चीज़ों को कंट्रोल करता है, तो वो है वीनस और ज़ोहरा, और वो अपने शर्फ़ी खाना में जा रहा है, यानी कि शर्फ हासिल हो रहा है उसको आज के दिन। और ये 2.5 दिन आपके लिए इंतहाई लकी साबित हो सकते हैं, इसे हम शर्फ़ कमर बोलते हैं। और फिर उसके बाद सैयारा अतारुद की सैयारा मुश्तरी के साथ एक ट्राइन बन रही है, यानी कि मरकरी और जुपिटर का जो ट्राइन है ये भी आपको माली लेन देन में फ़ायदा देगा, कामयाबी देगा, अजीज़ व क़रीब से मोहब्बत में इजाफ़ा आपको मिलेगा। इसी तरह से माली मुआहदे कर सकते हैं, बहुत सारी अच्छी चीज़ें आप इस दिन में कर सकते हैं। और फिर इसके बाद आता है 5 फरवरी, बुध का दिन है, और यहाँ पर दिन का शुरू का हिस्सा आपके लिए कुछ अच्छे इशारात नहीं दे रहा है। वजह उसकी ये है कि 2 ऐसे सैयारे हैं जो कि एक ऐसा एंगल बना रहे हैं कि जहाँ पर आपके मामलात ख़राब होते हुए नज़र आ रहे हैं। लिहाजा पहले दिन के पहले हिस्से में आप मोहतात रहें, और दूसरा हिस्सा आपके लिए बहुत बेहतरीन साबित हो सकता है। 6 फरवरी और जुमेरात का दिन है। इस रोज़ सैयारा कमर अपना बुर्ज चेंज करके और ये जा रहा है जेमिनी में, लिहाजा यहाँ पर भी आपको
یہ پازیٹیو انرجی دے گا اور سارا دن آپ کے لیے بہتر ہے اور لکی دن آپ کے لیے ثابت ہو سکتا ہے. خاص طور سے دوستوں کے ساتھ ملیں اور پورے دن کو انجوائے کریں عزیز اقارب کے ساتھ. 7 فروری جمعۃ المبارک ہے اور اس دن پہلا حصہ، دوسرا حصہ، تیسرا حصہ دن کا پورا دن آپ کے لیے لکی ثابت ہو سکتا ہے. لیکن محتاط رہیں، ایک شخص آپ کو دھوکہ دے سکتا ہے کسی بھی بارے میں، روپے پیسے کے معاملے میں، لہٰذا آپ کو بہت زیادہ محتاط رہ کر یہ دن گزارنا ہوگا. برج جوزا یعنی کہ جیمنائی، اور آپ کے برج کا حاکم سیارہ ہے مرکری، جسے کہ عطارد کہا جاتا ہے، اور یہ سیارہ اس ہفتے کے آغاز میں ایکیورس میں موجود ہے. جب یہ یہاں پر ہو تو یہ بڑا توازن میں رہتے ہیں سیارہ اور آپ کو بہت ساری اچھی علامات دیتا ہے. اب ہم نے آپ کا ذائچہ جو بنایا تو فردر ہم نے بنایا 1 فروری کا ہفتے کا دن ہے. یہاں پر آپ کے سیارے کی پوزیشن اچھی نظر آئی، لیکن آپ کو دن کے پہلے حصے میں تھوڑا سا محتاط رہنا ہوگا. خاص طور سے والدین سے پیار و محبت کا اظہار کریں اور اپنے روحانی بزرگ کے پاس بیٹھیں، دوستوں کے ساتھ بیٹھیں، اور آج کا دن آپ بڑے اچھے طریقے سے انجوائے کر سکتے ہیں. 2 فروری اتوار کا دن ہے اور سیارہ قمر داخل ہو رہا ہے اور برج حمل میں. یہاں پر یہ پازیٹیو انرجی دے گا اور اسی دوران میں سیارہ قمر ایک پازیٹیو انرجی دے رہا ہے زہرہ کے ساتھ مل کر، یعنی کہ وینس کے ساتھ یہاں پر. تو یہ دن آپ کے لیے پیار محبت بھرا، خوشیوں بھرا ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ تحریر، تقریر، قلم، علم سے متعلق کچھ کام کرنا چاہتے ہیں تو بالکل آپ کریں، یعنی کہ آج کا دن آپ کے لیے لکی ثابت ہو سکتا ہے. 3 فروری اور سوموار کا دن ہے. یہاں پر بھی یہ ہے کہ ایک ایسا اینگل بن رہا ہے اور پہلے اور دوسرے، یعنی کہ صبح اور دوپہر کے وقت میں، لیکن رات کو ایک نیگیٹو انرجی آ رہی ہے. اس میں آپ تھوڑا سا محتاط رہیں گے، یعنی کہ رات کے ٹائم میں خاتون خانہ سے ذرا آپ شریک حیات سے یا اپنے محبوب سے یا اپنے دوست سے تھوڑا سا بات کرتے ہوئے محتاط رہیں. وہاں پر کچھ اختلافات اور لڑائی جھگڑے کا خطرہ ہے، ورنہ دن کا پہلا اور دوسرا جو حصہ ہے وہ بہت اچھے طریقے سے گزرتا ہوا نظر آ رہا ہے. 4 فروری آپ کے لیے لکی ثابت ہو سکتا ہے. وجہ اس کی یہ ہے کہ ایک تو سب سے پہلے کہ شرف قمر شروع ہو گیا ہے. جیسے کہ قمر در اقرب ہوتا ہے نا، اسی طریقے سے شرف قمر بھی ہوتا ہے، یعنی کہ آپ اپنے تمام کاموں کو انجام دے سکتے ہیں. ایک اچھی خبر تو یہ ہے، اور اس دن کی دوسری اچھی خبر یہ ہے کہ جوپیٹر جو کہ گزشتہ چند ماہ سے گردش میں تھا، وہ اب اپنے روٹیشن چینج کر رہا ہے اور وہ اب مستقیم ہو گیا ہے، یعنی کہ وہ پازیٹیو انرجی دے رہا ہے. تو یہ آپ کے لیے اچھا ہے. اور اسی دن پھر وہ مرکری کے ساتھ، یعنی کہ آپ کا جو حاکم سیارہ اس کے ساتھ مل کر جوپیٹر ایک ایسا ٹرائن بنا رہا ہے کہ جب آپ مالی لین دین کر سکتے ہیں، معاہدے کر سکتے ہیں، نئے کام کی ابتدا کر سکتے ہیں، اور آپ کامیابی کے لیے کچھ بھی قدم اٹھانا چاہیں تو آپ کو یہ دن، آج کا دن فیور کرے گا ہر لحاظ سے. اور 5 فروری بدھ کا دن ہے. آپ کے برج کا حاکم سیارہ اس دن میں، وہ تو جو ہم نے پہلے بتایا تھا کہ پازیٹیو انرجی دے رہا ہے، لیکن دن کا پہلا اور دوسرا حصہ یعنی صبح اور دوپہر کا وقت ذرا تھوڑا سا ٹھنڈے مزاج سے گزارے، اور اس کے بعد آپ کو پازیٹیو انرجی مل رہی ہے. جب یہ یہاں پر پازیٹیو انرجی ملے گی تو آپ کے بگڑے ہوئے کاموں کو سدھارتی نظر آتی ہے. 6 فروری جمعرات کا دن ہے. سیارہ قمر یعنی کہ مون اپنا گھر چینج کر رہا ہے اور یہ جیمنائی میں آ رہا ہے. جب یہ جیمنائی میں آئے گا تو یہاں پر یہ ایک پازیٹیو انرجی دے گا. آج کا پورا دن آپ کے لیے انتہائی لکی ہو سکتا ہے. پہلے یہ شرف قمر میں تھا، اب یہ فراغ کی حالت میں، آسودگی کی حالت میں، لہذا یہ آپ کو یہاں پر اچھی انرجی دے رہا ہے. اور 7 فروری جمعۃ المبارک ہے. درود پاک سے دن کا آغاز کریں گے اور آج کے دن آپ کریں گے زیادہ سے زیادہ صدقہ خیرات، کیونکہ دن کا پہلا حصہ تو تھوڑا سا اچھا نہیں ہوگا، لیکن اس کے بعد پورا دن آپ کے لیے بہت لکی ثابت ہو سکتا ہے بہن بھائیوں سے محبت کے لیے. اور اس کے علاوہ آپ اپنے رکے ہوئے کاموں کو انجام دے سکتے ہیں. گویا آپ آج کا پورا دن بھرپور طریقے سے انجوائے کر سکتے ہیں. کینسر یعنی کہ برج سرطان، اور آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کے برج کا حاکم سیارہ اس ہفتے کے بالکل آغاز میں پائسس میں موجود ہے. پائسس کے لیے اچھا برج نہیں ہے، یہاں پر یہ آ کر ناقص ہو جاتا ہے. اس کی جو قوتیں ہیں وہ نیگیٹو انرجی دینا شروع ہو جاتی ہیں. خاص طور سے ایسے افراد جو کہ اولاد سے وابستہ امیدیں رکھتے ہیں یا بیرون ملک سفر کرنا چاہتے ہیں تو
थोड़ा सा मोहतात हो जाए। अब देखते हैं 1 फरवरी और आपका जायचा क्या कहता है। तो कैंसर वालों के लिए ये है कि हफ्ते का दिन है 1 फरवरी, यहाँ पर आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा ज़ुहर के साथ मिलकर यानी कि सैटर्न के साथ एक ऐसा एंगल बना रहा है, दोनों एक ही नुक्ता पर एक ही बुर्ज में मौजूद हैं, इसे नजर किरान कहते हैं। यानी कि वालिदैन से प्यार मोहब्बत, रूहानियत आपकी बढ़ जाएगी। इसके अलावा अगर आप कोई वजीफ़ा करना चाहें तो आप भरपूर उसमें कामयाब भी हो सकते हैं। प्यार मोहब्बत भाइयों से करें तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा। रूठों को मना लें। 2 फरवरी एतवार का दिन है और सैयारा कमर यहाँ पर वही अपनी पोजीशन अच्छी बरकरार रखे हुए है। दिन का पहला हिस्सा, दूसरा और तीसरा यानी कि सुबह दोपहर शाम आपके लिए तमाम वक्त में एक अच्छे एंगल बना रहा है और यहाँ से पॉजिटिव एनर्जी मिल रही है। यानी महबूब से मुलाकात के लिए ये अच्छा दिन है। दोस्तों में मिल बैठें, आप खुशी महसूस करेंगे। टेंशन डिप्रेशन को दूर कर सकते हैं। इनामी स्कीमों में हिस्सा ले सकते हैं। कारोबार को बढ़ा सकते हैं। रिस्क रोजी के मामलात अपने बढ़ा सकते हैं। आज के दिन आप कोई प्लानिंग कर सकते हैं। सोमवार का दिन है और 3 फरवरी है। यहाँ पर दिन का पहला हिस्सा और आखिरी हिस्सा आपके लिए बड़ी अच्छी खबरें लेकर आ रहा है। यानी कि मालो दौलत हासिल करने के लिए कुछ भी आप करें तो आपकी वो स्कीमें बिल्कुल कामयाब होंगी। और अगर आप कहीं शादी ब्याह निकाह का पैगाम देना चाहते हैं तो बिल्कुल आप कोशिश करें, इंशाल्लाह आपको कामयाबी मिलेगी। 4 फरवरी मंगल का दिन है और जुपिटर जो कि कुछ अरसे से रिजत की हालत में था और नेगेटिव एनर्जी दे रहा था, तो ये जेमिनी में अब मुस्तकीम हो गया है। और जब ये यहाँ पर मुस्तकीम हुआ है तो आपको पॉजिटिव एनर्जी दे रहा है। एक दूसरा और अच्छा ये है कि सैयारा कमर अब शर्फ के बुर्ज में चला गया है और आज सैयारा कमर को शर्फ भी हासिल है। यानी कि अपनी तमाम तर क़ुव्वतें इसने मज़ीद पॉजिटिव कर दी है। और तीसरी अहम बात यह है कि तारुद का मुश्तरी के साथ नज़र तसलीस यानी कि एक टाइम बन रहा है जो कि पॉजिटिव एनर्जी दे रहा है माली लेन देन के लिए, मुआहदों के लिए, इलेक्ट्रॉनिक्स की अशिया की ख़रीदारी के लिए, शेयर्स की ख़रीदारी के लिए। यानी कि आप बहुत कुछ आज के दिन कर सकते हैं और कल का दिन भी आपको फेवर करेगा। 5 फरवरी बुध का दिन है और यहाँ दिन का पहला हिस्सा तो कुछ अच्छा नहीं है। वजह उसकी ये कमर की ज़ोहरा के साथ एक तरबी कायम हो रही है और ये तरबी यानी कि ये जो स्क्वायर बन रहा है तो ये अच्छा नहीं है। और एक दूसरा स्क्वायर है कि कमर के शम्स के साथ इज़्ज़त माल दौलत का जो सैयारा उसके साथ भी एक स्क्वायर बन रहा है। यानी कि पहले हिस्से में आप माली लेन देन ऐसा ना करें तो आप किसी नुकसान से बच जाएंगे, लेकिन दूसरा हिस्सा आपके लिए भरपूर फ़ायदा दे रहा है। लिहाजा आप दूसरे हिस्से में कुछ भी ऐसा कर सकते हैं। अल्लाह ताला आपको हर नुकसान से, नज़र बद से, हसद से, परेशानी से महफूज रखे। 6 फरवरी जुमेरात का दिन है। आज के दिन जेमिनी में मून इंटर हो रहा है और जब यहाँ पर मून आता है तो ये अपनी पॉजिटिव एनर्जी को और बढ़ा देता है। कल यानी कि कल तक तो ये शर्फी खाना में था और परसों भी, और आज ये आ गया है फिर पॉजिटिव एनर्जी लेकर। तो आपके लिए बंद रास्ते खोल रहा है, सफ़र के रास्ते खोल रहा है और बहुत सारे बहन भाइयों से ताल्लुकात आपके बेहतर कायम करता हुआ नजर आ रहा है। 7 फरवरी जुम्मतुल मुबारक है और इस दिन कमर का किरान है सैयारा मुश्तरी यानी कि जुपिटर के साथ और ये इज़्ज़त माल दौलत के रस्से आपके खोलता हुआ नज़र आ रहा है। उसके बाद तहरीर, तकरीर, कलम, इलम का सैयारा भी आपके साथ अटैच हो गया। इसी तरीके से रात के टाइम में कमर का शम्स के साथ ट्राइन बन रहा है तो ये भी आपके लिए पॉजिटिव एनर्जी दे रहा है। गोया कि आप आज का दिन भरपूर तरीके से इंजॉय कर सकते हैं। लियोन यानी कि बुर्ज असद और आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा है शम्स, और शम्स इन दिनों में एक्यूरस में है जो कि इसके लिए अजीज़ी बुर्ज है, नेगेटिव एनर्जी दे रहा है। गोया कि आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा इस हफ्ते में अच्छे असरात नहीं रख रहा है, लेकिन दूसरे सैयारों के साथ मिलकर इस हफ्ते में पॉजिटिव एनर्जी दे रहा है। तो इसमें सबसे पहले हम 1 फरवरी का जायचा जिस वक्त बनाते हैं और हफ्ते का दिन देखते हैं तो यहाँ पर हमें 2 अच्छे सितारे मिल रहे हैं। यानी कि एक तो पॉजिटिव एनर्जी आ रही है सैटर्न की जानिब से और ये आपके ताल्लुकात को बेहतर बनाती है, आपके मामलात को बेहतर करती है और रूहानियत को बढ़ाती है। दूसरी पॉजिटिव एनर्जी बन रही है मार्स के साथ, आपकी हिम्मत, बहादुरी, ताकत को तक़वियत देती है। लिहाजा आज का दिन आपके लिए अच्छा है। 2 फरवरी एतवार का दिन है और यहाँ पर मून एरीज में इंटर हो रहा है। जब ये यहाँ पर हो तो पॉजिटिव एनर्जी देता है और ये बहुत सारे मामलात बेहतर करता है। दूसरी पॉजिटिव एनर्जी
آپ کی آ رہی ہے وینس کے ساتھ، اور یہ ایک نقطے پر دونوں ہیں کمر کے ساتھ، اور کرانی سے بولتے ہیں، تو یعنی کہ خاتون خانہ سے آپ کے معاملات بہتر ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں آج کے دن۔ 3 فروری سوموار کا دن ہے، یہاں پر آپ کو 3 ایسی انرجی مل رہی ہے جو کہ پازیٹیو ہے۔ سب سے پہلے تو مارس کی طرف سے، اور پھر دوسری ہے آپ کی سن کی جانب سے، یعنی کہ عزت مال دولت شہرت کے مواقع اس دن میں آپ کسی بھی صورت میں نہ چھوڑیں۔ 4 فروری اور یہ دن ہے منگل کا، یہاں پر سب سے اچھی خوشی کی بات یہ ہے کہ آپ کے برج کو مزید پاور دینے کے لیے جوپیٹر، جو کہ عرصہ دراز سے، یعنی کہ سیارہ مشتری عرصہ دراز سے ریورس کنڈیشن میں چل رہا تھا، وہ آج پازیٹیو ہو رہا ہے اور یہ جیمنائی میں آ رہا ہے اور پازیٹیو ہوا ہے، تو لہٰذا یہ آپ کو بھرپور قوت طاقت دے گا۔ دوسرا یہ کہ آج کے دن سے ہی شرف قمر ہے، یہ بھی آپ کو پازیٹیو انرجی دے رہا ہے۔ اور تیسری ایک اہم بات یہ ہے کہ مرکری اور جوپیٹر کا ایک ٹرائن بن رہا ہے، جو کہ عزت مال دولت کے لیے، مالی لین دین کے لیے، معاہدوں کرنے کے لیے، تحریر تقریر قلم علم کے لیے، الیکٹرونکس کی اشیاء کی خریداری کے لیے، شیئرز کے کاروبار کے لیے آج کا دن اور کل کا دن آپ کا بہترین گزر سکتا ہے۔ 5 فروری وینسڈے یعنی کہ بدھ کا دن ہے، اور بدھ کے دن ہم دیکھتے ہیں کہ پہلا حصہ آپ کا کچھ اچھا نہیں ہے۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ 2 سیاروں کے درمیان میں ایسا ٹرائن ایک باکس بن رہا ہے، اور اس کو اسکوائر کہتے ہیں، کہ وہاں سے جو انرجی آئے گی تو پہلے حصے میں آپ کے لیے اچھی ثابت نہیں ہوگی، لیکن دوسرا حصہ آپ کو بھرپور فیور کر رہا ہے۔ تو اس کے بعد آتا ہے ہمارا 6 فروری جمعرات کا دن ہے، اور جمعرات کے دن ہم دیکھتے ہیں جیمنائی میں مون انٹر ہو رہا ہے، تو یہاں پر یہ ایک پاورفل کنڈیشن دے رہا ہے، اور آج کا دن بھی آپ بڑے انجوائے کر سکتے ہیں، اپنے معاملات کو بہتری کی طرف لے جا سکتے ہیں۔ بھرپور طریقے سے آج کا دن آپ انجوائے کریں، اور اپنے برج کے مطابق صدقہ دینا نہ بھولیں۔ 7 فروری جمعۃ المبارک ہے، صبح کا آغاز آپ درود پاک سے کریں اور اللہ کو یاد کریں، اور دن بھر درود مزمل آپ پڑھتے رہیں تو آپ کے لیے اچھا ہے۔ اس کے علاوہ آج کا دن آپ کے لیے لکی ثابت ہو سکتا ہے، چونکہ جوپیٹر کا ایک مون کے ساتھ ایسا تعلق اور ایسا ایک بن رہا ہے، نظر بن رہی ہے کہ جس میں یہ آپ کو پازیٹیو انرجی دے رہا ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ مرکری کے ساتھ مون کی پھر ایک نظر اچھی بن رہی ہے، اور پھر شام کے وقت بھی مون کے ساتھ آپ کا اپنا حاکم سیارہ جو ہے سن، اس کے ساتھ بھی ایک ٹرائن بن رہا ہے، یعنی کہ آج کا پورا دن آپ کے لیے لکی ثابت ہو سکتا ہے، اور آج آپ بھرپور انجوائے کر سکتے ہیں۔ ورگو یعنی برج سمنا، اور آپ کے برج کا حاکم سیارہ ہے مرکری، یعنی کہ جسے عطارد کہا جاتا ہے۔ یہ بڑی تیز رفتاری سے سفر کرتا ہے۔ جب ہم نے آپ کا زائچہ بنایا تو ایکیورس میں آپ کے برج کا حاکم سیارہ موجود ہے، اور یہاں پر یہ پازیٹیو انرجی دے رہا ہے۔ 1 فروری ہفتے کا دن ہے، اور یہاں پر دن کا پہلا حصہ عبادت ریاضت کی جانب مشغول رہنے کا اشارہ دے رہا ہے، اور دوسرا حصہ آپ کے تعلقات کو مضبوط کرتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ بہن بھائیوں کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ، عزیز اقارب کے ساتھ اپنے تعلقات کو مزید مضبوط کر سکتے ہیں۔ 2 فروری سنڈے یعنی اتوار کا دن ہے، اور سیارہ قمر یہاں پر انٹر ہو رہا ہے ایریز میں، اور جب یہ یہاں پر انٹر ہوگا تو یہ آپ کو بہت ساری اچھی چیزیں دے گا۔ اور تیسرا یہ ہے کہ آپ کے برج کا جو حاکم ہے، جو آپ کے برج کے معاملات کو کنٹرول کرتا ہے، اور وہ ہے مرکری، اور یہ مون کے ساتھ مل کر ٹرائن بنا رہا ہے، اور ایک کنجنکشن قائم ہو رہی ہے کہ زہرہ کی یعنی کہ وینس کی، اور وہ بھی مون کے ساتھ، تو یہ بھی پازیٹیو انرجی دے رہا ہے، تو لہٰذا آج کا دن آپ کے لیے اچھا ثابت ہو سکتا ہے۔ 3 فروری سوموار کا دن ہے، اور سوموار کے دن ستارے آپ کے بہت بہترین اور پازیٹیو انرجی دے رہے ہیں، عزت مال دولت کے لیے، دشمنوں پر غلبہ کے لیے، اسی طریقے سے آپ میں ہمت بہادری طاقت وہ پیدا ہو سکتی ہے۔ تو آج کے دن کو بھی آپ ضائع نہ کریں، اور بھرپور طریقے سے انجوائے کریں۔ 4 فروری آپ کے لیے بڑا لکی ہے، وجہ اس کی یہ ہے، سب سے پہلے تو آپ کے برج کا جو کنٹرول کر رہا ہے یعنی کہ مرکری، اور وہ سیارہ جوپیٹر کے ساتھ مل کر ایک ایسا ٹرائن بنا رہا ہے جو کہ آپ کو ہیلپ آؤٹ کرے گا عزت کے لیے، مال کے لیے، دولت کے لیے، شہرت کے لیے، اور الیکٹرونکس کی اشیاء کی خریداری کے لیے، اسی طریقے سے شیئرز میں کامیابی کے لیے، شیئرز کا کاروبار جو لوگ کرتے ہیں ان کے لیے آج کا دن بڑا لکی ثابت ہوتا ہے۔ تو ایک اور دوسرا یہ ہے کہ جوپیٹر
वो भी जो काफ़ी अरसे से रोटेशन में था, गर्दिश में था, वो भी आज डायरेक्ट हो रहा है। और तीसरी अहम खबर ये है कि शरफ़े कमर भी है, यानी कि 3-4 अच्छी चीज़ें, पॉजिटिव एनर्जी आपको 2 दिन तक मिलती रहेंगी, तो आप भरपूर इंजॉय करें। 5 फरवरी बुध का दिन है, आपका बुध के हाकिम सैयारे का दिन है, और यहाँ पर वही जो पहले हमने बताया था एक दिन पहले, पॉजिटिव एनर्जी मिल रही है, तो आज भी उसी को आप इंजॉय करें। और इसके अलावा 2 सितारे और भी है जो कि आपको पॉजिटिव एनर्जी दे रहे हैं, यानी इज़्ज़त माल दौलत के साथ साथ हिम्मत ताकत बहादुरी का सितारा भी आज आपका बड़े अपने अरूज पर जा रहा है। जब ये अरूज पर हो तो आप भरपूर ज़िंदगी को इंजॉय करें। 5 फरवरी के बाद 6 फरवरी जुमेरात का दिन है, और आज के दिन जमनाई में और मून का दाखिला है, जो कि इसके लिए बड़ा अच्छा बुर्ज है, शरफ़े कमर के बाद ये बड़ी पावर आ जाती है, और यहाँ पर भी आप अपने आप को भरपूर तरीके से सेव भी करते हैं, दुश्मनों के ऊपर हावी भी होते हैं, आप बदगुमानियों से भी बचते हैं, आपके कमज़ोर सितारे मजबूत हो चुके हैं। 7 फरवरी जुम्मतुल मुबारक है, आज के दिन की इब्तिदा आप करें दरूद पाक से, और दोस्तों के साथ मिलकर वक्त गुजारें, अपनी फैमिली के साथ वक्त गुजारें, क्योंकि आज के दिन सैयारों की पोजीशन बहुत बेहतरीन है आपके जायचे में, और यहाँ से आपको एनर्जी मिल रही है तो पॉजिटिव मिल रही है। लेकिन थोड़ा सा दोपहर के, यानी कि दोपहर के वक्त में 2 से और 6 बजे तक का दरमियान थोड़ा सा आप रिलैक्स करें, चूँकि कुछ नेगेटिव एनर्जी आएगी। इस दौरान में किसी से बहस मुबाहिसा ना करें, लड़ाई झगड़ा ना करें, तल्ख कलामी ना करें, और तेज़ धार आलात से बचते रहें। तो ये था कि ये हफ्ता कैसा रहेगा विर्गो के लिए। लिब्रा यानी कि बुर्ज मीज़ान, और आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा हमने देखा तो ज़ोहरा है, और जो कि अपने शर्फी खाना में मौजूद है। और जब ज़ोहरा यहाँ पर हो तो जाहिर सी बात है कि बहुत सारी अच्छी चीज़ें देते हैं। और अब हमने आपका जायचा कशीद किया 1 फरवरी का, और 1 फरवरी का जब जायचा देखा तो उसमें आपके सैयारों की पोजीशन हफ्ता के रोज़ किया थी कि इसमें सैयारा ज़ोहल और कमर के साथ एक किरान कायम कर रहे हैं, यानी कि एक अच्छी पोजीशन पर हैं। और इसी तरीके से मरीख की भी पोजीशन अच्छी है आपके जायचे में, यानी कि जो इशारा हिम्मत बहादुरी ताकत के लिए तो आपको बहुत अच्छे इशारे दे रहे हैं। 1 फरवरी आपके लिए बड़ा लकी साबित हो सकता है। अब 2 फरवरी, और ये दिन होगा एतवार का, यहाँ पर सैयारा कमर बुर्ज हमल में दाखिल हो रहा है, और जब ये यहाँ पर मौजूद होगा तो ये भी पॉजिटिव एनर्जी देगा। लिहाजा 2 फरवरी भी आपके लिए अच्छा दिन है, आप सफ़र भी कर सकते हैं, और दोस्त अहबाब को आप मदऊ कर सकते हैं अपने घर में, और इनवाइट कर सकते हैं, और भरपूर तरीके से इंजॉय कर सकते हैं। 3 फरवरी जो कि सोमवार का दिन होगा, और यहाँ पर भी 3 ऐसे एंगल बन रहे हैं आसमान पर, यानी कि जो पॉजिटिव एनर्जी आपको देंगे। सबसे पहले तो जो एंगल बनेगा उसका मकसद है कि आप में हिम्मत बहादुरी ताकत अच्छी आ जाएगी, बहन भाइयों से ताल्लुकात मामलात आपके बेहतरी की तरफ आ जाएंगे। इसी तरीके से आपके शरीक हयात से अगर पहले कोई इख्तलाफात चलते आ रहे थे तो आज का दिन है कि उन सब को आप सुलह की तरफ ले आएँ और अपने मामलात को बेहतर कर लें। 4 फरवरी, और ये दिन होगा मंगल का, और जुपिटर जो कि पहले काफ़ी अरसे से एक ऐसी पोजीशन में था जो जिसे कि हम रिज्जत कहते हैं, गर्दिशी पोजीशन कहते हैं, वो अब गर्दिश से बाहर निकल आया है, और फिर आज ही के दिन से शरफ़े कमर भी है। तो ये एक अच्छी और खुश आइन बात है आपके लिए। और फिर आज ही के दिन सैयारा अतारुद का मुश्तरी के साथ एक ट्राइन बन रहा है जो कि इज़्ज़त माल दौलत के लिए है। ऐसे अफराद जो कि शेयर्स का कारोबार करते हैं उनके लिए है। माली लेन देन के लिए आज का दिन बड़ा बेहतरीन साबित हो सकता है। और याद रखें 4 फरवरी आपके लिए मंगल का दिन बड़ा लकी साबित हो सकता है। और फिर उसके बाद आ जाता है 5 फरवरी, बुध का दिन है। ये दिन का पहला हिस्सा आपके लिए अनलकी साबित हो सकता है। वजह उसकी ये है कि 2 सैयारे ऐसा है जो कि नेगेटिव एनर्जी देंगे। लिहाजा दिन का जो पहला हिस्सा है 1 से 2 बजे तक दोपहर, तो ये ज़रा आप पुरसकून गुजारें, किसी से लड़ाई झगड़ा ना करें, परेशानी मोल ना लें, टेंशन से डिप्रेशन से आप निकल आएँ और फिर उसके बाद आपका दिन रिलैक्स गुजर सकता है। ये आपके लिए बड़ा आज का लकी दिन साबित हो सकता है। अब 6 फरवरी और जुमेरात का दिन है। सैयारा कमर, चूँकि ये पहले शर्फ खाने से था, अब अपना जमनाई में जा रहा है।
मून, तो जब ये यहाँ पर आएगा जेमिनी में तो यहाँ पर भी आपको पॉजिटिव एनर्जी देगा। गोया के 6 फरवरी भी आपके लिए बड़ा लकी दिन साबित हो सकता है। और 7 फरवरी को हम देखते हैं तो जुम्मतुल मुबारक है, दिन का आगाज़ दरूद पाक से करें और उसके बाद आप भरपूर दिन को एंजॉय करें। वजह उसकी ये है कि 3 ऐसे ट्रांजिट बन रही हैं कि जिनके तहत आप भरपूर तरीके से अपनी एनर्जी को बेहतर से बेहतरीन कर सकते हैं और बहन भाइयों के साथ दिन गुजारें, अपने अहल खाना के साथ दिन गुजारें, दोस्त अहबाब के साथ गुजारें। कोई अगर आपने मनसूबा बंदी करनी है तो आज के दिन आप कर सकते हैं। स्कॉर्पियो यानी कि बुर्ज अकरब और आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा मरीख है, मार्स है। और मार्स की कंडीशन ये है कि ये अपने हबूती बुर्ज में है और ये रिवर्स कंडीशन में है। यहाँ पर तो आपकी एनर्जी को ये ज़ाया करता हुआ नज़र आ रहा है। और मार्स वाले इंशाअल्लाह ताला यानी कि बुर्ज अकरब वाले बहुत जल्द इस कंडीशन से बाहर निकल आएंगे। और आपका 1 फरवरी का जायचा हमने बनाया, 1 फरवरी जो कि हफ्ते का दिन है। यहाँ पर हम देखते हैं कि दिन का पहला और दूसरा हिस्सा आपका बड़ा बेहतरीन गुजर रहा है। बुज़ुर्गों की खिदमत करें और ऐसे बुज़ुर्ग जिनको कि आप अहमियत देते हैं और रूहानी आपका उनसे ताल्लुक़ है तो आज का दिन आप उनके पास गुजारें, इंशाअल्लाह ताला आपको फ़ायदा होगा। आपके बुर्ज का जो हाकिम सैयारा यानी मार्स जो है तो ये आपका बड़ा अच्छा साइन दे रहा है और आज के दिन एक अच्छी नज़र बना रहा है और अच्छी ट्रांजिट बना रहा है और ये बना रहा है मून के साथ और ट्राइन बन रहा है। तो यहाँ पर ये आपको बहुत सारे फ़ायदे देता हुआ नज़र आ रहा है। 2 फरवरी आपके लिए लकी दिन साबित हो सकता है। वजह उसकी क्या है कि एक तो आप आज का दिन अहल खाना के साथ गुजारें, दोस्त अहबाब के साथ गुजारें और अपने उन लोगों के साथ गुजारें जिनको आप बहुत प्यार करते हैं। तो आज के दिन आपका बहुत लकी साबित हो सकता है। 3 फरवरी सोमवार का दिन होगा। सोमवार के दिन ऐसे 3 ट्रांजिट बन रही हैं यानी कि 3 ऐसे एंगल आसमान पर 3 सितारों के साथ बन रहे हैं कि जो आपको फ़ायदा देंगे हिम्मत, बहादुरी, ताकत के लिए और फिर इज़्ज़त, माल, दौलत के लिए। आपकी ज़हनी सलाहियतों को बड़ा उजागर कर रहे हैं। इनमें तो पहला है मार्स के साथ बन रहा है मून का और फिर दूसरी बन रही है सन के साथ बन रही है मून की, ये भी बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दे रहा है। और फिर तीसरी है एक आपके मरकरी के साथ। तो यहाँ पर ये जो 3 ट्रांजिट बन रही हैं ये फ़ायदा ही फ़ायदा दे रही हैं। 4 फरवरी आपके लिए बड़ा लकी दिन साबित हो सकता है। वजह उसकी है कि मंगल का दिन है। अब मंगल के दिन ये है कि आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा है, यहाँ पर आपको खुशखबरी अच्छी मिल रही हैं। आज ही के दिन से शर्फ़े कमर है, एक अच्छी खबर तो ये है। और दूसरी अच्छी खबर क्या है कि जुपिटर जो कि बहुत अरसा से रिवर्स कंडीशन में चलता आ रहा था तो वो अब आ गया है, डायरेक्ट हो गया है और अपने गर्दिशी दौर को ख़त्म कर दिया है उसने। अब ये यहाँ से आपको दे रहा है पावर और पॉजिटिव एनर्जी। और तीसरी खबर ये है कि जुपिटर का मरकरी के साथ एक ऐसा ट्राइन बन रहा है कि वहाँ से भी आपको इज़्ज़त, माल, दौलत, शोहरत के लिए पॉजिटिव एनर्जी मिलेगी। गोया कि अपने आप इरादों को आगे बढ़ाएं और तकमील की तरफ लेते जाएं। और 5 फरवरी बुध का दिन है और यहाँ पर दिन का पहला हिस्सा इशारा दे रहा है थोड़ा सा अपने मामलात को रोक लें और ज़रा संभल के जाएं और दोपहर के बाद यानी कि 1 से 2 बजे के बाद फिर आप अपने मामलात को तेज़ी से आगे की तरफ बढ़ाएं। 6 फरवरी जुमेरात का दिन है। यहाँ पर जेमिनी में मून की एंट्री हो रही है और जब ये यहाँ पर होगी तो ये भी आपको पॉजिटिव एनर्जी दे रहे। गोया के 6 फरवरी भी आपके लिए लकी दिन साबित हो सकता है। 7 फरवरी जुम्मतुल मुबारक है और यहाँ पर ये है कि जुपिटर का मून के साथ एक ऐसा ट्रांजिट बन रही है यानी कि दोनों ऐसे एक नुक्ता पर आ रहे हैं जिसे कि नज़र किरान कहते हैं और ये पॉजिटिव एनर्जी है। और आज के दिन यानी कि 7 फरवरी जुम्मतुल मुबारक हो 3 ऐसी और ट्रांजिट कायम हो रही है कि जिसके तहत हम कहते हैं कि आप भरपूर एंजॉय करें आज के दिन को। सेजिटेरियस यानी कि बुर्ज कौस और आपके बुर्ज का हाकिम सैयारा है मुश्तरी। और मुश्तरी की कंडीशन ये है कि ये सैयारा जेमिनी में मौजूद है और इसके लिए खाना वबाल है यहाँ पर ये। और तीसरा इसमें नुक्स ये हो गया है कि ये रोटेशन अपनी यानी कि नेगेटिव एनर्जी दे रहा है। तो 1 फरवरी का जायचा आपका कहता है कि आज का दिन ज़रा आप सुकून के साथ गुजारें और भरपूर आप इंजॉय करें या दोस्तों के साथ, लेकिन किसी के मामलात में मुदाखलत ना करें। आज के दिन हफ्ते के दिन 2 फरवरी और एतवार का दिन है। यहाँ पर इशारात कुछ ऐसे हैं
کہ ایک تو آپ کے برج کا حاکم سیارہ وہ پہلی گردش میں تھا، لیکن آپ خاتون خانہ سے کوئی بحث نہ کریں، تکرار نہ کریں، کوئی معاملات کو آپ گڑبڑ کی طرف نہ لے کر جائیں۔ اگر غصہ آ رہا ہے تو اسے کنٹرول کر لیں۔ 3 فروری اور منڈے کا دن ہے، سوموار کا دن ہے، اور یہاں پر ٹرانزٹ بن رہی ہے 4 قسم کی، اور ایسی ٹرانزٹ ہیں کہ جن میں سے 3 تو آپ کو ڈیفینیٹلی فائدہ دے رہی ہیں، لیکن آخری حصے میں، دن کے آخری حصے میں جو بن رہی ہے وہ آپ کو فائدہ نہیں دے رہی ہے، لیکن آخری حصے میں آپ نے اپنے جذبات کو قابو کرنا ہے۔ پہلے جو حصے ہیں یعنی کہ شام کے وقت میں 6 بجے کے بعد سے اپنے آپ کو کنٹرول کریں گے، اس سے پہلے آپ بھرپور اپنے کاموں کو انجام دے سکیں گے۔ 4 فروری منگل کا دن ہے۔ اب یہاں پر ایک اچھی خبر یہ ہے کہ جوپیٹر جو آپ کے برج کا حاکم سیارہ تھا، اور وہ عرصہ دراز سے کنڈیشن اس کی اچھی نہیں جا رہی تھی، یعنی کہ وہ روٹیشن اپنی چینج کر رہا تھا اور نیگیٹو انرجی دے رہا تھا، آج وہ ہو گیا ہے مستقیم، ڈائریکٹ ہو گیا ہے۔ یہ آپ کے لیے ایک اچھی خبر ہے، اور جب یہ ڈائریکٹ ہوا تو آپ کو پازیٹیو انرجی دے گا، ایک اچھی خبر۔ دوسری یہ ہے کہ شرف قمر آج سے 2.5 دن یعنی کہ مبارک دن، لکی دن شروع ہے۔ اور تیسری اچھی خبر یہ ہے کہ جوپیٹر مرکری کے ساتھ مل کر ایک ایسا ٹرائن بنا رہا ہے، ایسی ٹرانزٹ بنا رہا ہے جو کہ آپ کو پازیٹیو انرجی دے گی۔ وہ افراد جو کہ شیئرز کا کاروبار کرنا چاہتے ہیں، مالی لین دین کرنا چاہتے ہیں، جائیداد کی خرید و فروخت کرنا چاہتے ہیں، الیکٹرانکس کی اشیاء خریدنا چاہتے ہیں، تو یہ 2.5 دن ان کے لیے انتہائی لکی ثابت ہو سکتے ہیں۔ 5 فروری بدھ کا دن ہے، اور یہاں پر پہلا حصہ تو آپ کو دوپہر 11 بجے تک تھوڑا سا محتاط رہ کر گزارنا ہوگا، اور اس کے بعد پھر آپ کے حالات معاملات تیزی سے بہتری کی طرف جاتے ہوئے ہمیں نظر آ رہے ہیں، یعنی کہ آج کا دن آپ کے لیے بڑا لکی ثابت ہو سکتا ہے۔ 6 فروری اور جمعرات کا دن ہے، اور جمعرات کے دن جمنائی میں مون کی انٹری ہو رہی ہے۔ جب یہ یہاں پر ہوگا تو یہ آپ کو فائدہ دے گا، اور آج کا دن بھی آپ کے لیے لکی ثابت ہو سکتا ہے۔ 7 فروری جمعۃ المبارک ہے، اور جمعۃ المبارک کا آغاز آپ کریں گے درود پاک سے۔ جتنا ہو درود پاک پڑھیں، اور اس کے علاوہ 4 ٹرانزٹ ایسی بن رہی ہیں جو کہ آپ کے لیے لکی ہیں، ہر طرح سے لکی ہیں۔ آج کا دن آپ کے لیے ہمت، بہادری، طاقت لینے کا ہے، وظائف کو بہتر طریقے سے کرنے کا ہے، روحانی ترقی کا آج کا دن ہے، اور آپ اپنے عزیز و اقارب سے مل کر کوئی دعوت میں بھی جا سکتے ہیں، تو لہٰذا یہ ہفتہ آپ کے لیے بہت مبارک ثابت ہو سکتا ہے۔ کیپریکون یعنی برج جدی اور آپ کے برج کا حاکم سیارہ سیٹرن ہے، اور سیٹرن کی کنڈیشن یہ ہے کہ سیٹرن ان پائسس ہو، اور یہ جب یہاں پر موجود ہو تو یہ آپ کو پازیٹیو انرجی دے رہا ہے۔ اور اس ہفتے میں ہم نے دیکھا اور آپ کا ذائچہ بنایا 1 فروری سے اور 7 فروری کے درمیان کا۔ 1 فروری کو ہفتے کا دن ہے، اور یہاں پر ہم نے دیکھی کنڈیشن تو آپ کے برج کا جو حاکم سیارہ ہے یعنی سیٹرن، اور وہ ایک ٹرانزٹ اچھی بنا رہا ہے مون کے ساتھ، یعنی کہ آپ کی قوتوں میں اور زیادہ اضافہ ہو رہا ہے۔ آج کے دن آپ روحانیت کو بڑھانے کے لیے کوئی وظیفہ کریں گے، آپ کا روحانی مزاج بہتر رہے گا، ہمت طاقت آپ کی بڑھا رہا ہے مارس آج کے دن، تو یہ دونوں پازیٹیو انرجی دے رہے ہیں۔ اور 2 فروری اور اتوار کا دن ہے، سنڈے ہے، اور سنڈے میں کے دن آپ کے ستارے اور بھی زیادہ بہتر پوزیشن میں جا رہے ہیں، اور یہاں پر اتوار کے دن ہے کہ مرکری مون کے ساتھ ایک اچھے ٹرانزٹ بنا رہا ہے اور ٹرائن ایک قائم کر رہا ہے، جہاں آپ کو بہت زیادہ فیور ملے گی دوستوں سے اور عزیز اقارب رشتہ داروں سے۔ اور تیسرا یہ ہے کہ اگر آپ شریک حیات کے ساتھ آپ اپنے معاملات کو بہتر کرنا چاہتے ہیں تو آج کا دن آپ کے لیے بہت بہتر ثابت ہو سکتا ہے۔ 3 فروری اور یہ ہے سوموار کا دن، اور سوموار کے دن آپ کا یہ ہے کہ 4 ایسے اچھے اشارات ہمیں مل رہے ہیں، ٹرانزٹ بن رہی ہیں سیارگان کی، جن میں سے 2 تو آپ کی فیور میں ہیں اور 2 پھر کچھ ایسے ہی ہیں، تو آپ کا آج کا دن ملا جلا جا سکتا ہے۔ لہٰذا آج کے دن آپ کوئی ایسی گڑبڑ نہ کریں جس کا آپ کو بعد میں شرمندگی سے سامنا کرنا پڑے۔ اور 4 فروری آپ کے لیے فلی لکی ہے، 4، 5، 6 فروری آپ کے لیے فلی لکی ہے۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ آج کے دن سب سے اہم بات تو یہ ہے کہ شرف قمر شروع ہو رہا ہے۔ شرف قمر کے بعد جوپیٹر جو کہ عرصہ دراز سے اپنی منفی قوتیں دے رہا تھا، نیگیٹو انرجی دے رہا تھا، اب وہ ہو گیا پازیٹیو۔ عزت، مال، دولت کے معاملات اب آپ کے آگے کی طرف بڑھتے نظر آ رہے ہیں۔ اور تیسری اہم بات یہ ہے
کہ مرکری کے جوپیٹر کے ساتھ ایک ٹائن بن رہی ہے، ایک اچھی ٹرانزٹ بن رہی ہے، جس سے کہ آپ کو پازیٹیو انرجی ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ لہٰذا شیئرس کے کام کاروبار کے لیے اور نئے کاروبار کی ابتدا کے لیے یہ دن بہت اچھے ہیں اور 2.5 دن آپ بھرپور انجوائے کر سکتے ہیں۔ 5 فروری وینسڈے اور بدھ کا دن ہے۔ یہاں پر کچھ اشارات مل رہے ہیں کہ دن کا پہلا حصہ بڑے سکون کے ساتھ گزارے اور دوسرے حصے میں بھرپور انجوائے کریں، چونکہ اس حصے میں آپ کے ستاروں کی پوزیشن بہتر ہے۔ آپ دوستوں سے مل کر کوئی اچھا پلان بنا سکتے ہیں، سیر و تفریح کا پروگرام بنا سکتے ہیں، اہل خانہ کے ساتھ آپ مل بیٹھ سکتے ہیں اور اپنے معاملات کو آگے کی طرف بڑھا سکتے ہیں۔ 6 فروری جمعرات کا دن ہے۔ یہاں پر بھی آج کا دن بہت اچھا ہے، چونکہ جوپیٹر کے انڈر میں آ رہا ہے سارا، اور یہ دن آپ کو اشارہ دے رہا ہے آپ کے وہ منصوبے جو کہ پچھلے دنوں آپ نے ادھورے چھوڑ دیے تھے، اب ان کو آپ تکمیل کر سکتے ہیں۔ 7 فروری جمعۃ المبارک ہے، اور جمعۃ المبارک کا پہلا حصہ جو ہے دن کا وہ بھی آپ کا بہترین ہے اور رات کا حصہ بھی بہترین ہے، یعنی اور آج پورا دن آپ کا بہترین گزر رہا ہے، اور آج کے دن ستاروں کی پوزیشن آپ کی بہت بہترین اور بہت بہترین ہے۔ لہٰذا آج کے دن آپ کسی کو قرض نہ دیں، وہ کسی اور دن پر رکھ لیں اگر دینا ضروری ہے، لیکن یہ ہے کہ نہ دے تو زیادہ اچھا۔ باقی آپ کے لیے کوئی ایسی بات نہیں جو کہ پریشان کن ہو۔ کیورس یعنی کہ برج دلو، اور آپ کے دن کا حاکم سیارہ ہوتا ہے کہ آپ کے برج کا حاکم سیارہ ہوتا ہے زحل، جسے سیٹرن کہا جاتا ہے، اور زحل اس وقت پائسس میں ہے۔ جب پائسس میں یہاں پر ہے تو یہ اپنی قوتوں میں اضافہ کر دیتا ہے، اور آپ کا ذائچہ بنایا گیا 1 سے اور 7 فروری کے درمیان، اور 1 کے ذائچے میں جس وقت ہم نے اسپیشلی دیکھا کہ آپ کے ستارے کی پوزیشن کیا ہے، تو یہاں آج آپ کا ستارہ بہت اچھی پوزیشن میں ہے۔ پہلا دن تو آپ کو دن کا پہلا حصہ آپ کو اشارہ دے رہا ہے کہ عبادت ریاضت کی طرف آپ دھیان دیں اور بزرگوں کی صحت کا خیال رکھیں اور بزرگوں کے ساتھ کچھ وقت گزاریں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ اور پھر اس کے بعد آ جاتے ہیں 2 فروری جو کہ اتوار کا دن ہے۔ یہ پورا دن آپ عزیز و اقارب کے ساتھ گزار سکتے ہیں، دوست احباب کے ساتھ گزار سکتے ہیں، کسی اہم تقریب میں بھی آپ کو جانے کا موقع مل سکتا ہے اور گیٹ ٹوگیدر بھی آپ کر سکتے ہیں۔ لہٰذا آج کے دن اگر آپ فیملی کے ساتھ گزاریں تو آپ کے لیے بہت اچھا ہو سکتا ہے۔ 3 فروری اور یہ دن ہے سوموار کا یعنی کہ منڈے، اور آج کے دن بھی ستاروں کی پوزیشن آپ کی اچھی ہے، چونکہ اگر خاتون خانہ سے پچھلے دنوں کوئی آپ کے معاملات خراب ہو چکے تھے تو آج ان کو درست کر لیں، یا پھر اگر آپ کہیں شادی بیاہ نکاح کا پیغام دینا چاہتے ہیں تو آج کا دن آپ کے لیے لکی ثابت ہو سکتا ہے۔ 4 فروری منگل کا دن ہے، اور منگل آپ کے لیے اس طرح سے آج لکی ہے کہ ایک تو جوپیٹر اپنی پاور میں آ رہا ہے، دوبارہ سے اپنی روٹیشن بحال کر رہا ہے اور یہ پازیٹیو انرجی دینا شروع کر رہا ہے۔ مشتری جو کہ عزت مال دولت کے لیے بہتر ہے آپ کے لیے، اور اس کے بعد شرف قمر ہے۔ جیسے قمر دریا کرب ہوتا ہے نیگیٹو انرجی میں، اب یہ مون کی پازیٹیو پوزیشن ہے اور یہ پوزیشن ہے قمر درے سور، اور اسے شرف قمر بھی کہا جاتا ہے۔ اور تیسری آپ کے لیے بہت اچھی خوش آئند بات یہ ہے کہ مرکری کے ایک ٹرانزٹ بن رہی ہے جوپیٹر کے ساتھ، اور یہ اسے بولتے ہیں ٹرائن، اور یہ دونوں ایسے اینگل پر ہے جبکہ عزت مال دولت کے لیے آپ جو بھی قدم اٹھائیں گے تو آپ کو ہر طرح سے فیور کریں گے۔ 5 فروری اور بدھ کا دن ہے۔ یہاں پر کچھ ایسے نظرات بن رہے ہیں، کچھ ایسے ٹرانزٹ بن رہے ہیں کہ جن کے تحت ستارے آپ کے بڑی پوزیشن میں آ رہے ہیں، اور آپ کے ذائقے میں 3 ستارے تو بڑے اچھے پوزیشن میں ہیں۔ ایک تو ہے سب سے پہلے مارس، اس کا تعلق ہمت بہادری طاقت سے ہے۔ دوسرا ہے والدہ سے اور والدین سے متعلق سیارہ اور روحانیت سے متعلق سیارہ، اس کو بولتے ہیں سیٹرن، یہ اچھی پوزیشن میں۔ اور تیسرا آپ کا جو ستارہ عزت مال دولت کا ہے یہ بھی اچھی پوزیشن میں ہے، لہذا آج کا دن آپ کے لیے لکی ہوگا۔ اور 6 فروری جمعہ رات کا دن ہے، اور یہاں پر ہے مون جا رہا ہے جمنائی میں، اور جب یہ یہاں پر ہوگا تو یہاں پر یہ اپنی بھرپور قوت اور پازیٹیو انرجی دے گا، گویا کہ بہن بھائیوں سے تعلقات آپ اپنی بہتر بنائیں گے، سفر کے معاملے میں آپ ذرا احتیاط برتیں گے تو آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ اور اس کے بعد آگے آتے ہیں 7 فروری جمعۃ المبارک۔ جمعۃ المبارک کو یہ ہے کہ پہلا دن کا حصہ کچھ آپ کے لیے اچھا نہ گزرے گا، اور 11 بجے تک دوپہر آپ تھوڑا سا احتیاط کریں اور اپنے معاملات کو تھوڑا سا رو کر رکھیں، اور افسران بالا کے ساتھ
آپ اپنے تعلقات کو مضبوط کر لیں تو زیادہ اچھا ہے. پھر اس کے بعد آپ کا دن بہت اچھا گزرتا ہوا نظر آ رہا ہے. درود پاک کا ورد رکھیں, صدقہ دیں اپنے برج کے مطابق اور بھرپور انجوائے کریں آج کے دن کو, یعنی کہ 7 فروری جمعۃ المبارک کو. پائسس یعنی کہ برج حوت اور آپ کے برج کا حاکم سیارہ ہے جوپیٹر, اور جوپیٹر ان دنوں میں ہے نحس حالت میں, چونکہ یہ ابھی ان دنوں میں اس ہفتے کے بالکل آغاز میں ریورس کنڈیشن میں ہے, اور یہ کئی گزشتہ چند ماہ سے یہ ریورس کنڈیشن میں تھا جو کہ آپ کو نیگیٹو انرجی دے رہا تھا. لیکن اس ہفتے کے درمیان میں ہم آپ کو ایک اچھی خبر بھی سنائیں گے, خوشخبری ہے آپ کے لیے اس ہفتے کے درمیان میں. اب سب سے پہلے 1 فروری اور ہفتے کا دن ہے. یہاں پر یہ ہے کہ ستارے آپ کے آج کے دن بہتر اور بہترین ہیں, اور آپ کا مارس بہت اچھا ہے, آپ کا سیٹرن اچھا ہے, ان دونوں کا تعلق ہوتا ہے روحانیت سے اور طاقت سے, ہمت سے, دشمنوں پر غلبہ سے. آج یہ دونوں ہی بہتر ہیں. 2 فروری سنڈے ہے, اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ مون انٹر ہو رہا ہے ایریس میں, اور یہاں پر یہ اپنی پازیٹیو انرجی دے گا اور آپ کو طاقت دے گا. اس کے علاوہ آپ کے مرکری اور وینس بھی آج بہتر ہے, یعنی کہ خاتون خانہ سے آپ کے معاملات اگر کوئی بگڑے ہوئے تھے عزیز اقارب سے, تو آج کے دن آپ بہتر رزلٹ ان کا پائیں گے. اب 3 فروری اور منڈے ہے, سوموار کا دن ہے. یہاں پر یہ ہے کہ آپ کو دن کے درمیان کے حصے میں یا آخری حصے میں تھوڑا سا محتاط رہنا ہوگا, اور دن کا آغاز آپ کا بہت اچھا ہے. یہ آپ کی ستارے یعنی کہ عزت مال دولت کے لیے یہ ستارے اچھے ہیں, دشمنوں پر غلبہ کے لیے ستارے اچھے ہیں, بیماریوں سے نجات کے لیے آپ کے ستارے اچھے ہیں. دن کے پہلے حصے میں, دوسرے حصے میں تھوڑا سا محتاط رہیں گے, اپنی صحت کا خیال رکھیں. 4 فروری آپ کے لیے انتہائی لکی دن ہے, کیونکہ انتہائی 3 بار میں نے اس لیے کہا ہے کہ جوپیٹر آج اپنی پازیٹیو انرجی دینا شروع ہو جائے گا, اور وہ جو نیگیٹو انرجی دے رہا تھا گزشتہ چند ماہ سے, اور یہ رجت میں تھا یعنی کہ اپنی روٹیشن اس نے بیک کی ہوئی تھی, تو وہ اب آ رہا ہے پازیٹیو میں آج کے دن سے. اور جب یہ یہاں پر ہوگا تو اب آپ اس وبال سے نکل آئیں اور اس زوال سے نکل آئیں آج کے دن. یہ آپ کے لیے بہت اچھی خبر ہے. اس ویڈیو کے اختتام پر آپ ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں, ساتھ ہی گھنٹی کا بٹن دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو مل سکیں.